मेरी दी, तू फिक्र ना कर। मैंने कहा ना, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, नहीं होने दूंगी। इंसान को ये बात ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि उसके लिए हर वक्त एक सा नहीं रहता। अगर आज बुरा वक्त है तो कल अच्छा वक्त भी आएगा, और अगर आज भला वक्त है और हर चीज आपके हक में मुवाफिक है तो यकीन रखिए कि मुश्किल वक्त भी आने वाला है। यही जिंदगी का हुस्न है, सदा वक्त एक सा नहीं रहता, वक्त जैसा भी हो गुजर जाता है। हमारी इंडस्ट्री के लातादाद फनकारों ने एक वक्त में अपने कैरियर का उरूज देखा, खूब दौलत और शोहरत कमाई और उसकी रानाइयों से लुत्फ अंदोज हुए, मगर फिर ऐसा वक्त भी आया जब उन्हें दरबदर खार होना पड़ा और दूसरों के आगे हाथ फैलाना पड़ा और कसम पुरसी में दुनिया से रुखसत होना पड़ा। इन बदकिस्मत फनकारों में एक तजुर्बाकार और सीनियर नाम निघत भट्ट का है। निघत भट्ट 1948 को शहर लाहौर में पैदा हुई। उन्हें अदाकारी का शौक था, लिहाजा तालीम मुकम्मल करने के बाद अपने शौक की तकमील में जुट गयी। निघत ने 1960 की दहाई में स्टेज से करियर का आगाज किया, जहाँ उन्हें ऑडियंस के सामने खड़े होने और बोलने का एतमाद मिला। पीटीवी की आमद के बाद दूसरे अदाकारों की तरह निघत ने भी अपनी अदाकारी के जलवे बखेरने के लिए पीटीवी का रुख किया, जहां उन्हें मुल्क गिर शोहरत के हामिल ड्रामों में काम करने का मौका मिला। निघत भट्ट पीटीवी से रिलीज होने वाले ड्रामा प्यास में जलवागर हुई, जिसे मारूफ स्क्रिप्ट राइटर असगर नदीम सैयद ने लिखा। मुल्तान शहर और सराइकी बैकड्रॉप पर बनने वाले इस ड्रामे में निघत ने एक मजबूत और बच्चों की खातिर खड़ी होने वाली माँ का किरदार अदा किया, जो अपने कदामत पसंद शौहर अब्दुल कदीर की जानिब से बेटियों पर लगाई जाने वाली बेजा पाबंदियों के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार बनती है, जिस पर उसे अब्दुल कदीर के गैज़ो गज़ब का शिकार होना पड़ता है। ड्रामे में जागीरदारी और खानदानी असबियत जैसे मसाइल उजागर किए गए। इसके साथ साथ निघत की शानदार अदाकारी ने ड्रामे को जानदार बनाया, जिसने देखने वालों को बेहद मुतासिर किया। ड्रामे की कास्ट में ताहिरा वास्ती, अफजाल अहमद समेत दीगर शामिल थे। मैं तुसा की दाई नहीं, बीवी हूँ। ये मेरी बेटी है, इस पर मुझे हक है। जीने का हक तो सबको हासिल होता है कदीर खान। इस ड्रामे की मकबूलियत सरहद पार भी पहुंची, और जब ड्रामा राइटर असगर नदीम सैयद भारत गए तो वहां उन्हें मारूफ शायर जावेद अख्तर ने अप्रोच किया और उनसे ख्वाहिश का इजहार किया कि वो उनके ड्रामे प्यास को फिल्म की शक्ल देना चाहते हैं, जिस पर असगर नदीम सैयद ने उन्हें खुश असलूबी से इजाजत देते हुए कहा कि उन्हें बहुत से लोगों की जानिब से ऑफर्स हुई, चूँकि उनका और जावेद अख्तर का ताल्लुक गहरा है, लिहाजा वो उन्हें इनकार नहीं कर सके। इस फिल्म का स्क्रिप्ट प्रोडक्शन के मराहिल से भी गुजरा, ताहम ये प्रोजेक्ट मुकम्मल ना हो सका। देखो कदीर खान, उसकी शादी का मसला तो हल नहीं होगा, घर में बैठे मेरी उम्र को पहुंच जाएगी। अगरचे निघत भट्ट स्क्रीन पर माँ के किरदार निभाया करती थीं, मगर उनकी वर्सेटाइल एक्टिंग उन्हें दूसरे किरदारों से मुमताज बनाती थी। हत्ता के बाज़ औक़ात उनका किया हुआ मुआविन किरदार मरकजी किरदार से भी ज्यादा मकबूलियत इख्तियार कर जाता था। निघत भट्ट की भरपूर अदाकारी से वाकिफ होते हुए उन्हें हमेशा ऐसे ड्रामों की जीनत बनाया गया जिसमें मजबूत फनकार की जरूरत पेश आती थी, और इस स्पेस को निघत भट्ट से बेहतर कोई नहीं पुर कर पाता था। उन्हें पीटीवी की तारीख के मकबूल तरीन ड्रामों में से एक वारिस में जलवागर होने का मौका मिला, जिसने पाकिस्तान भर में धूम मचा दी। अमजद इस्लाम अमजद की जानिब से लिखे गए ड्रामे की मकबूलियत का ये आलम था कि जब उसके नशर होने का वक्त होता, सड़कें गलियां सुनसान हो जाया करती थीं और तमाम तर लोग टीवी स्क्रीन के सामने नजरें जमाकर बैठ जाते थे। इस ड्रामे में निघत भट्ट जुबैदा के रूप में दिखाई दी, जो शहर की मारूफ शख्सियत चौधरी हशमत महबूब आलम की बहू और उनके बेटे याकूब यानी मुनव्वर सईद की बीवी है। चौधरी हशमत शहर का एक बाअसर जागीरदार है, जो अपनी ताकत के बलबूते पर शहर में अपना असर रसूख कायम करना चाहता है। दौलत और ताकत की बागडोर में चौधरी हशमत के खानदान में किस तरह एक दूसरे के लिए साजिशों का जाल बुना जाता है और एक दूसरे के ज़र्फ का कठिन इम्तिहान लिया जाता है। ड्रामे की दीगर कास्ट में शुजात हाशमी, आबिद अली, फिरदौस जमाल, उस्मा गिलानी और समीना अहमद शामिल थीं। लेकिन मियाँ जी ने शकीला और अनवर का रिश्ता तय कर रखा है। इस दफा भी वो जाते हुए कह गए थे। तुम उसकी फिक्र ना करो, जैसे आपकी मर्जी, लेकिन ये बात आप खुद कीजिएगा। निघत भट्ट अपने किरदारों को इस तरह से निभाती कि देखने वाला गुमान करता जैसे ये किरदार उनके लिए ही खास तौर पर लिखा गया है या तख्लीक किया गया है। निघत भट्ट की खास बात ये थी कि उन्हें हर किरदार में नगीने की तरह फिट होना आता था, फिर चाहे वो माँ का मस्बत किरदार हो या फिर किसी और नौयत का। वो एक सी महारत और कमाल के साथ अदाकारी करती थी। 1983 का साल निघत भट्ट के कामयाब तरीन ड्रामा समंदर से याद किया जाता है, जिसे अमजद इस्लाम अमजद ने तहरीर किया था। पीटीवी क्लासिक्स का हिस्सा
بننے والے اس ڈرامے نے بے پناہ مقبولیت حاصل کی، جس کی مین کاسٹ کو میجر بریک تھرو حاصل ہوا۔ ڈرامے میں نگہت نے دوسرے ڈراموں کی نسبت قمر النساء کا مختلف کردار ادا کیا۔ قمر النساء بظاہر شکل سے معصوم دکھنے والی مگر شیطانی دماغ رکھنے والی خاتون ہے، جو بیسیوں لڑکیوں کی زندگیوں کو اپنے اغراض کے لیے تباہ کر دیتی ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی 5 دوستوں کے گرد گھومتی ہے جو ایک ساتھ کاروبار کرنے کا منصوبہ بناتے ہیں، مگر طاقت اور پیسے کا لالچ ان کی دوستی کو تباہی کے دھانے پر لا کھڑا کرتا ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں عابد علی، آصف رضا میر، وسیم عباس، محبوب عالم اور توقیر ناصر شامل تھے۔ اس ڈرامے کی کہانی ہی اس کی مقبولیت کی وجہ خاص تھی۔ ہاں، میری سب بچیاں مجھے آپا کہتی ہیں، اس طرح قربت بڑھتی ہے آپس میں، کیوں بہن جی؟ نگہت بٹ کی یہ بھی خوش قسمتی رہی کہ انہیں ہمیشہ اعلیٰ پائی کے رائٹرز کی اسکرپٹ کرنے کا موقع ملا اور ان کرداروں کے ساتھ نگہت نے خوب انصاف کیا۔ 2002 میں STN سے ریلیز ہونے والا معروف ڈرامہ سیریل لنڈا بازار میں دکھائی تھی، جس میں انہوں نے زویا فرح شاہ کی والدہ ہاجرہ کا کردار ادا کیا۔ یہ ڈرامہ اندرون لاہور کے بیک ڈراپ پر بنایا گیا تھا، جس میں وہاں کے ماحول کی خوبصورت طریقے سے منظر کشی کی گئی تھی۔ ڈرامے کی کہانی اندرون کے نوجوان بالی بابر علی کے گرد گھومتی ہے، جو جرائم اور کرپشن کی دنیا میں اپنا مقام اور نام رکھتا ہے، ساتھ ساتھ اپنی منگیتر زویا کے ساتھ بہتر تعلقات استوار کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی، ڈائلاگز اور لوکیشنز نے دیکھنے والوں کے دل موہ لیے اور اسے 2003 کا سپر ہٹ ڈرامہ قرار دیا گیا۔ ڈرامے کی کاسٹ میں محمود اسلم، علی ظفر، کاشف محمود سمیت دیگر شامل تھے۔ اس ڈرامے کی خاص بات یہ بھی تھی کہ اس کو لکھا بھی خلیل الرحمن قمر نے تھا اور اس میں مہر حکم کے نام کا کریکٹر بھی پلے کیا تھا۔ میری سنتا ہے، سن کر زورا سے کہتا ہے، اپنی ماں سے کہہ بڈھے وارے اونچا نہیں بولتے۔ اس ڈرامے کا سیکول 2020 میں لال عشق کے نام سے بنایا گیا تھا، جس میں وسیم عباس، صبا حمید، توقیر ناصر، بابر علی اور فریال محمود شامل تھے۔ رو کیوں رہی ہے؟ وہ کوئی پہلی بار کھانے گیا؟ میں بھی کوئی پہلی بار رو رہی ہوں۔ نہیں دل مانتا تو منگنی توڑ دے، تیری طرح سب ڈرتے ہیں اس سے۔ اس کے علاوہ نگہت بٹ ایوب خاور کی ڈائریکشن میں بننے والی کامیڈی فلم بکرا بہت ضروری ہے میں جلوہ گر ہوئی، جسے PTV سے نشر کیا گیا تھا۔ اس ڈرامے میں وہ بیگم باقر علی کے روپ میں دکھائی دی۔ ٹیلی فلم کا مقصد بنیادی طور پر یہ دکھانا تھا کہ کس طرح لوگ قربانی کے فرائض حقیقی بھلا کر اسے محض خود نمائی اور خود ستائش تک محدود کر دیتے ہیں۔ فلم کی کاسٹ میں باقر علی، جمیل فخری سمیت دیگر شامل تھے۔ اس کے علاوہ انہیں پنجابی فلم پاولا اور پوٹوہاری ڈرامہ میرا سوہنا انگلینڈ میں بھی جلوہ افروز ہونا نصیب ہوا۔ نگہت بٹ کو ٹی وی انڈسٹری کے لیے شاندار خدمات پر 2018 میں حکومت پاکستان کی جانب سے پرائڈ آف پرفارمنس سے نوازا گیا۔ نگہت بٹ چونکہ شوبز کی رنگین دنیا کا حصہ تھیں، لہٰذا انہیں شریک سفر منتخب کرنے کا موقع بھی یہیں سے ملا اور ان کی شادی اداکار عابد بٹ سے ہوئی، جنہوں نے PTV کے مقبول ڈرامہ اندھیرا اجالا میں انسپیکٹر مسعود علی کے کردار سے شہرت پائی تھی۔ اگر مگر کچھ نہیں، کچھ تو دنیا داری کا خیال کر لو۔ کوٹھی ہے، کار ہے، فون ہے، موبائل فون ہے، ہم مقروض ہیں، پرواہ نہیں دینی۔ ان کی شادی سے اللہ پاک نے انہیں 4 بچوں سے نوازا، جن میں 3 بیٹیاں اور بیٹا نومی بٹ شامل ہے۔ شادی کے بعد نگہت خوشحال ازدواجی اور گھریلو زندگی بسر کر رہی تھی کہ 28 نومبر 2013 کو ان کے شوہر عابد بٹ انہیں دنیا کے جھمیلے میں تنہا چھوڑ کر رخصت ہو گئے، جس کے بعد نگہت نے اپنے بچوں کی پرورش کا بیڑا اٹھایا۔ شوہر کے روپ میں سہارا چھن جانے کے بعد نگہت کے لیے زندگی کا سفر کٹھن ہو گیا، انہیں مالی مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ شوہر کی وفات کے بعد نگہت اس قدر غربت کا شکار ہوئی کہ ان کے پاس گھر کا کرایہ تک نہ تھا۔ اس پریشان کن صورتحال میں انہیں بلڈ پریشر، شوگر اور چند ذہنی امراض نے آ گھیرا، جس کے باعث انہیں فروری 2020 میں اسپتال منتقل کرنا پڑا۔ پرائڈ آف پرفارمنس حاصل کرنے والی سینئر اداکارہ کو اپنے علاج و معالجے کے لیے حکومت وقت کا دروازہ کھٹکھٹانا پڑا، مگر بعد دعووں اور وعدوں سے آگے نہ بڑھ سکی اور نگہت کی صحت مکمل علاج نہ ہونے کے باعث بگڑتی رہی۔ 7 فروری 2020 کو نگہت بٹ حکومتی امداد کی راہ تکتی ہوئی دار فانی سے کوچ کر گئیں، جنہیں ماڈل ٹاؤن لاہور کے ای بلاک قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ نگہت بٹ ایک سینئر اور تجربہ کار اداکارہ تھی، جو اپنی صلاحیت کے باعث صف اول کے اداکاروں میں شمار ہوتی تھی۔ میتھڈ اداکاری کرنے والی نگہت بٹ ہمیشہ اپنے منفرد کرداروں کے باعث دیکھنے والوں کے قلب و ذہن پر چھائی رہیں گی۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک نگہت کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ قیامت کسے کہتے ہیں لال خان؟ قیامت کیوں آتی ہے؟ اپنے کیوں بچھڑ جاتے ہیں؟